औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वीवर्स। आज हम बात कर रहे हैं दौलत और अमल की। हम सब में से कई लोगों को खुदा ने बेइंतहा नवाजा हुआ है। किसी को कम, किसी को ज़्यादा, किसी को किसी से ज़्यादा, किसी को किसी से कम। आपके पास पैसा है, हम सब इंसान हैं, अशरफुल मखलूक़ात हैं। आपके पास पैसा है, आपको खुदा ने नवाजा हुआ है। आप KFC में खाना खा रहे हैं, अपने मैकडोनल्ड्स में जा रहे हैं और कई 5 स्टार्स रेस्टोरेंट्स में जा रहे हैं। आप गाड़ियों में घूम रहे हैं, बड़ी गाड़ियां भी हैं आपके पास, छोटी भी हैं। आपके पास बेंगलोस हैं, आप बेंगलोस में रह रहे हैं। आपके पास सब कुछ है। आप अपने बच्चों को तालीम दिला रहे हैं, आला स्कूल में सब कुछ आप कर रहे हैं। लेकिन ये सब कुछ आपके पास है, लेकिन आपके लिए है ना, किसी और के लिए तो नहीं है। आप क्यों दिखावा कर रहे हैं? किसको आप दिखा रहे हैं? किसको आप कमतर दिखा रहे हैं? हम में से कई ऐसे हैं जो अपने बहन भाइयों, अपने वालिदैन, अपने बहन, अगर बहनों की शादियां होगी, एक बहन कम है, एक बहन ज़्यादा है, तो उसको बताएगी कि तुम्हारे पास क्या है, मेरे पास क्या है। तुम्हारे पास जो भी है वो तुम्हारे लिए है। दौलत है तुम्हारे पास, खुशियाँ नहीं खरीद सकते आप दौलत से। दौलत है, पैसा है, सब कुछ है आपके पास, नेमतें नहीं खरीद सकते आप। ये याद रखिएगा मेरी बात। तो आपके पास जो भी है, दिखावा नहीं करें। दिखावे से आपको खुशी नहीं मिलेगी। दिल को तसल्ली तो मिल जाएगी, खुशी नहीं मिलेगी। हो सकता है आप एक बेंगलोर में रह के वो खुशी ना हासिल कर पा रहे हो जो आपके अपने या कोई गैर एक झोंपड़ी में रह के खुशियां पा रहे हैं। एक रोड पे चलता हुआ बच्चा भीख मांग रहा है, वो भिखारी है। हम गाड़ी में जा रहे हैं, वो हमारे आगे हाथ फैला रहा है कि 10 रुपये दे दो। उसके दिल में क्या ख्याल आता होगा? चले, हम उनका तो सोचते ही नहीं है, हम उनका नहीं सोचते। लेकिन इतना तो हम कर सकते हैं कि अपनी जेब, अपनी पॉकेट में से 10, 20, 50, 100 निकाल के उसके हाथ पे रख के जो वो खुशी मांग रहा है उसको वो खुशी दे दे। वो खुशी देने से जो खुशी हमें मिलेगी ना, उस खुशी का कोई आइडिया नहीं है। दौलत हाथ की मैल होती है। ये हमारे दादी दादा ये सब कहा करते थे, हमारे अब्बू भी अभी भी कहते हैं कि दौलत हाथों की मैल है, पैसा हाथों की मैल है। आज तुम्हारे पास तो कल मेरे पास। खुदा जब चाहे बादशाह को गदा और गदा को बादशाह बना देता है, गरीब को अमीर और अमीर को गरीब बना देता है। तो किस बात का घुमंड कर रहे हैं हम? किस बात का घुमंड कर रहे हैं इस दौलत पे? घुमंड करने ना अपने इल्म पे करो, अपने अमल पे करो। आपके पास दौलत है, आपके पास पैसा है, आपके पास सब कुछ है, लेकिन आपके पास अमल कितना है, इल्म कितना है? इल्म भी हासिल कर लिया आपने, उस इल्म पे अमल कितना है? हमारा इल्म, हमारा दिमाग, हमारी सोच तो हमें ये सिखाती है कि हम मदद करें अपनी दौलत में से, हम अपने दिल को बड़ा रखें। हमारे पास जो है वो हमारे लिए है। हम दूसरों को हसरतें नहीं दिलाएं कि वो कल आपकी वजह से झगड़े करें। आप उसको ये हसरत दिला रहे हैं कि मैं इसी में सोता हूँ, मैं ये करता हूँ, मैं गाड़ियों में घूमता हूँ। भाई आप घूमते हैं तो अगला भी जिद करे क्या? ये सब काम हम करते हैं। मेरे पास ये सब कुछ है, तेरे पास क्या है? ये हम सब करते हैं। क्यों करते हैं हम? क्या हमारा इल्म हमें इस बात की इजाज़त देता है? क्या हमारा दिमाग हमें इस बात की इजाज़त देता है? हमारे पास है ये सब दुनियावी माल है, एक दिन ख़त्म हो जाएगा, फना हो जाएगा। तैयारी करनी है ना, खुदा ने आपको नवाजा है, उस माल में से खर्च करें, अपनी हसरतें ख्वाहिशात को पूरा करें, अपने बच्चों को अच्छा इल्म दिलाएं, उनकी तरबियत अच्छी करें, लेकिन उसमें से खर्च करें, गरीबों को दें, हसरत से देखते हुए बच्चों को दें।
جتنا نوازا ہوا ہے اتنی استطاعت، اتنی توفیق کے مطابق اس میں سے خرچ کریں، تاکہ کل کوئی غریب ہماری ڈیتھ، مرنا سب نے ہے، دیکھیں میں نے بھی مرنا ہے، اس دنیا میں ہر چیز فنا ہے، فانی ہے یہ دنیا، ہم سب نے مرنا ہے، کم سے کم ہم نے یہ کام کیا ہوگا، ہو سکتا ہے بعض اوقات ہمارے 10 روپے بھی کسی کے دل میں گھر کر گئے ہوں اور وہ ہمارے لیے دعائیں کر رہا ہو، تو ہمیں خرچ کرنا چاہیے، خدا کی راہ میں خرچ کرنا چاہیے، ہر چیز میں، کسی مدرسے میں خرچ کریں، اچھے علم کے لیے خرچ کریں، غریب کی مدد کے لیے خرچ کریں، کسی کی بھی مدد کے لیے خرچ کریں، پہلے اپنے خاندان کو دیکھیں، اگر کچھ بھی نہیں کر سکتے تو کسی کو حسرت مت دلائیں، حسرت کبھی بھی مت دلائیں کہ تمہارے پاس کیا ہے، دیکھیے جب کبھی وہ ہو سکتا ہے خدا کے آگے روئے گا نا، جس بندے کو آپ نے حسرت دلائی ہے، آپ کی وجہ سے کسی دن اس کا دل دکھ گیا ہے، آپ کی وجہ سے اس کا دل دکھ گیا، اندر سے وہ رویا ہے اور اللہ کے آگے رویا ہے کہ اے میرے مالک مجھے اس طرح تو نے کیوں رکھا کہ مجھے کوئی سنائے، میرے اپنے سنائے، تو خدا کسی وقت کی سن بھی لیتا ہے، کیونکہ اس رب کا وعدہ ہے، وہ سنتا ہے اپنے بندوں کی، اگر اس کی رب نے سن لی، یقین کریں آپ 1 گھنٹے، 1 دن، 1 رات، 1 پل، 1 منٹ کے اندر برباد ہو جائیں گے، آپ کے پاس کچھ بھی نہیں بچے گا، ہو سکتا ہے پھر کل آپ نے جس کو برباد کیا، جس کا مذاق اڑایا ہے، کل آپ اسی سے مانگ رہے ہوں، یہ گھمنڈ عارضی ہیں، ان عارضی چیزوں پہ گھمنڈ کون کرتا ہے؟ ہمارا علم، ہمارا عمل اس بات کی اجازت ہمیں نہیں دیتا، نہ ہمیں اس چیز کا گھمنڈ کرنا چاہیے، اپنے آپ اپنی سوچ کو بدلیں، میں نے آپ کو بتایا نا کہ خدا بادشاہ کو گدھا اور گدھا کو بادشاہ کرتے ہوئے وقت نہیں لگاتا، اللہ کی راہ میں خرچ کریں، اس ذات کو خوش کریں تاکہ ہم مریں تو ہمارے پیچھے دعاؤں کے لیے ہاتھ اٹھے ہوئے ہوں، یہ انسان ہمیں خوش کرتا تھا، اے میرے مالک اس کو اس جہان میں خوش کرنا، اور خدا حقوق اللہ سے پہلے حقوق العباد پورے کرنے کی اجازت دیتا ہے، اس سے خوش ہوتا ہے، تو ہمیں اس کو خوش کرنا چاہیے، ہمیں اپنی آخرت کی تیاری کرنی چاہیے، آج میرا دل دکھ گیا، آج آپ سب کا دل دکھ گیا میری وجہ سے، یا میرا دل دکھا آپ کی وجہ سے، کیا مل جائے گا ہمیں یہ سب کر کے؟ میں روؤں گی، ہو سکتا ہے میری اللہ سن لے، آپ روئیں، ہو سکتا ہے آپ کی خدا سن لے، وہ خدا بہت بے نیاز ہے، وہ خدا کسی کو کسی پل نواز سکتا ہے، خدا ہم سب کو اس دولت کے گھمنڈ، دولت کے شکنجے سے آزاد کرے، اور اگر خدا نے ہمیں دیا ہوا ہے تو ہمیں اس میں سے خرچ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، کتنے بے روزگار، کتنے غریب در بدر پھر رہے ہیں اور ہم عیاشی سے سو رہے ہیں، یہ سب نشانیاں ہیں، ہمارا رب ہمیں آزما رہا ہے کہ ہم کسی کی کتنی مدد کرتے ہیں، کسی کو کتنا خوش کرتے ہیں، اور یہ سب ہم پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ہم کتنا کرتے ہیں، ہمارا رب صرف آزما رہا ہے ہمیں، جس دن اس کی آزمائش پوری ہو گئی اور ہمارا صبر ختم ہو گیا، اور ہم میں سے کئی لوگ جو اپنی دولت کو لے کے اپنے اوپر ہی خرچ کر رہے ہیں، خدا نے ان کا وقت پورا کیا، ہمارا کیا، اور خدا کا وقت جب شروع، خدا کا تو وقت ہے، ہر جگہ خدا کا وقت ہے، لیکن جب اس رب نے اپنا آپ ان غریبوں کو دکھایا، ان غریبوں کی مدد کی، تو یقین کریں ہم کچھ نہیں کر پائیں گے، خدا نے ابھی ہمیں موقع دیا ہوا ہے کہ تم لوگ کرو، میں نے تمہیں نوازا ہے تم ان کو دو، یہ کیوں موقع دیا؟ تاکہ ان کی دعائیں ہمیں لگیں، جب ان کے ہاتھ ہمارے لیے رب کے آگے اٹھے تو وہ رب ان کی سنے، کیونکہ خدا کسی کی بھی سن سکتا ہے، خدا ہم سب کو نوازے، لیکن اتنا نوازے اور اتنی سوچ کے ساتھ، اور ہماری سوچ ہمارا اس قدر ساتھ دے کہ ہم دوسروں کو خوش کر سکیں، نہ کہ اپنی دولت کے گھمنڈ سے کسی کے آنسوؤں کی وجہ بنے۔